अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं बशीर खटक। आप देख रहे हैं मेरे यूट्यूब चैनल। अच्छा नाज़रीन, आप लोग के साथ 40 दिन का ये जो इम्पोर्टेड हुकूमत के 40 दिन हैं, इन 40 दिन का मुवाजना 3.5 साल के महंगाई के साथ करता हूं कि इन 40 दिन में क्या कुछ महंगाई कराई गई और अवाम को तोहफे और तोहफ़े इस शहबाज शरीफ साहब की हुकूमत ने दिए, अवाम के लिए कितनी आसानियाँ पैदा किए, अवाम की खातिर और आवाम के फ़िक्र में कितने मुब्तला है और अपने बेचारों के अपने कोई फ़िक्र, अपने बच्चों के, अपने घर के, अपने केसेस का कोई फ़िक्र नहीं। अपने जितने भी करप्शन किए हुए करप्शन के जो केसेस है उस हवाले से उन बेचारों ने अब तक कुछ भी नहीं किया। 3-3.5 साल की महंगाई और अभी 40 दिन की महंगाई, ये आपके सामने रखना चाहता हूँ। इसका मुआवजा आप खुद करें। 3-3.5 साल की महंगाई तो आपने देखी है, लेकिन इस 40 दिन की महंगाई, इन 40 दिन की महंगाई आपके सामने रखना चाह रहा हूँ और इस पर थोड़ा बहुत आपके साथ गुफ्तगू शनीद करता हूँ, यानी गुफ्तगू करता हूँ। अच्छा ये नाज़रीन देख लीजिए कि इसमें सबसे पहले मैं आता हूँ लोड शेडिंग पे। इन 40 दिन में लोड शेडिंग आप देख रहे हैं कि कितना लोड शेडिंग हुआ है और उससे पहले 3.5 साल, पौने 4 साल में कितना लोड शेडिंग हो रहा था। यानी इमरान खान की हुकूमत में ये लोड शेडिंग कितना था और वो पता नहीं कहाँ से बिजली ला रहे थे, कैसे पैदा कर रहे थे और उसमें कितना करप्शन कर रहे थे कि वो बिजली हम तक पहुंचा रहे थे। और 24 घंटों में हकीकत में जहां मैं बैठा हूं, मैं लाहौर शहर की बात कर रहा हूं और बहुत सारे और शहरों से भी, गांव के इलाके में तो मैं नहीं कह सकता, गर्मी में 1 घंटा लोड शेडिंग भी नहीं होता था। मैं पिछले साल की बात करूं, उससे पिछले साल के पहले साल भी थोड़ा बहुत चलो हो रहा था। और अभी 40 दिन में आप देख लें कि हमारे यहाँ लाहौर जैसे शहर, जो लाहौर इनका ही घर समझा जाता है, लाहौर एक मेट्रोपॉलिटन शहर है, यहाँ पर देहातों में तो 16 घंटे, यहाँ पे तकरीबन 6 से 8 घंटे लोड शेडिंग हो रही है और टाइम का कोई टाइम नहीं है, टाइम का कोई शेड्यूल नहीं है, किसी भी टाइम लोड शेडिंग हो सकते हैं। घंटे से 1.5 घंटे, 2 घंटे, कोई भी टाइमिंग नहीं है कि कितने टाइम होना है और कब होना है। अच्छा, अब आते हैं लोड शेडिंग के अलावा, और शायद खाकान साहब इस लोड शेडिंग पे क्या बोल रहे हैं। ARY पे एक मरतबा यानी चंद दिन पहले उन्होंने अपने बयान में, अपने बात में ये बोला, गुफ्तगू करते हुए ये बोला कि लोड शेडिंग हम इस वजह से कर रहे हैं कि हम डॉलर्स को नीचे गिराने के लिए कर रहे हैं, हम डॉलर्स बचाने के लिए कर रहे हैं। कमाल का लॉजिक है, कमाल का मंतक है कि डॉलर्स बचाने के लिए शायद खाकान, जो कि PMLN का बड़ा ख़ास और हमारे जिसे कहते हैं बदकिस्मत पाकिस्तान का, इससे पहले वज़ीर-ए-आज़म भी रह चुके हैं, तो मैं क्या इस पे बोलूँ कि ये कौन सा मंतक है, कौन सा लॉजिक है, कौन सी अहलियत है जो शायद खाकान अब्बासी साहब ने बोले कि लोड शेडिंग इसी वजह से कर रहे हैं कि हम डॉलर्स बचाएं और डॉलर्स की कीमत नीचे गिराएं। अच्छा, इसके बाद दूसरा पॉइंट, यानी दूसरा तोहफा पाकिस्तान को जो दिया गया, पाकिस्तान के अवाम को जो दिया गया और पाकिस्तान के अवाम के फ़िक्र में जो बेचारे और बहुत परेशान हैं, ये इम्पोर्टेड हुकूमत और इमरान खान की हुकूमत के ऊपर यही चीज़ें डाल रहे हैं। मैं इसके आपको दूसरा पॉइंट क्या है, डॉलर्स का उड़ान और रुपया क्या गिरना, इन्हें रुपए की कीमत में ऐसे बिल्कुल रॉकेट की तरह नीचे आना और डॉलर्स रॉकेट की तरह उसके मुकाबले में ऊपर जाना, ये भी इन 40 दिन में आप देख लें कि 40 दिन में क्या हुआ और पौने 4, 3.5 साल में क्या हुआ इमरान खान की हुकूमत में। वो कंपैरिजन भी आप खुद करें तो आपको अंदाज़ा हो जाएगा। अब तो इमरान खान नहीं है ना, अब तो इनके हाथ में सब कुछ, अब तो ये बड़े काबिल, बड़े होशियार और बड़े समझदार और बड़े खिलाड़ी सियासतदान हैं, बड़े खिलाड़ी सियासतदान हैं, मंजे हुए सियासतदान और मंजे हुए और कमरान हैं। तो ये इम्पोर्टेड हुकूमत, अब अंदाज़ा लगा लो कि अवाम से इंतकाम नहीं है तो क्या। अच्छा, तो डॉलर का कीमत 207, जो कि तारीख़ की बुलंद तरीन सतह पे, मईशत का बड़ा गर्क हुआ है इस डॉलर की कीमत ऊपर जाने से। तो मैं शायद खाकान साहब से पूछ रहा हूँ कि महीना 40 दिन तो आप लोगों ने लोड शेडिंग कराई है और की है, अब ये डॉलर दिन ब दिन ऊपर क्यों जा रहे, नीचे आना चाहिए ना। तो मुझे इसी वजह से हंसी आई उस वक़्त शायद खाकान की बात पे कि अजीब मंतक है, अजीब लॉजिक है। बहरहाल फिर भी शायद खाकान का हमने सपोज करे कि ठीक है, लेकिन फिर भी वो नहीं हुआ। तो अभी इसी वजह से ये मज़े का खेज़ और अफसोसनाक बात लग रही है। बहरहाल उसके बाद फिर मैं आता हूँ मईशत का बेड़ा। मईशत का बेड़ा तो पौने 4 साल, 3.5 साल इमरान खान की हुकूमत में इंटरनेशनल मीडिया, इंटरनेशनल जितने भी जो इदारे हैं, जो शुमारियात के इदारे हैं, जो मुख्तलिफ एनालिसिस वाले इदारे हैं और एनालिस्ट बैठे हुए, मैं वर्ल्ड वाइड की बात कर रहा हूँ,
وہ سارے عمران خان کی حکومت میں پاکستان کی معیشت کی بہتری کے کہانیاں سنا رہے، چلو ہم تو جھوٹے، چلو ہم تو عمران خان کے فینس سمجھے جاتے ہیں، ہمیں تو عمران خان کے یوں سمجھے کہ پی ٹی آئی کے ورکر سمجھے جاتے ہیں۔ لیکن میں انٹرنیشنل میڈیا کی بات کر رہا ہوں، انٹرنیشنل انالسٹ کی بات کر رہا ہوں، یعنی ماہر معاشیات کی بات کر رہا ہوں کہ وہ تو عمران خان کی حکومت میں بول رہے کہ معیشت پچھلے 40-30 سال کے یعنی اس کے مقابلے میں سب سے بہترین جا رہی ہے۔ تو اب 40 دن میں جو بیڑا غرق ہوا اس کا موازنہ کرو، 35 سال 30 سال تو بڑی دور کی بات ہے۔ میں ابھی آپ کو اس 3.5-4 سال کا موازنہ میں بھی ایک شہری ہونے کے ناطے آپ کو بتا رہا ہوں۔ یہ سب چیزیں میں بھی استعمال کر رہا ہوں، جو استعمال کی چیزیں اور جو مہنگی یا سستی ہے وہ مجھے بھی علم ہے۔ چکن کا صرف موازنہ کرو، پھر آپ پیٹرول کا موازنہ کرو، آپ کو اندازہ ہو جائے گا۔ پھر آپ بجلی کے 5 بار آپ نے ان 40 دن میں بجلی کی قیمتیں بڑھا دی، اور پچھلے 3.5 سال میں 4 سال میں عمران خان کی حکومت میں بجلی کی قیمت کوئی 2 بار میرے خیال سے، اور حد ہو جائے تو 3 بار بڑھ چکی ہوں، وہ بھی 2 روپے ایک یونٹ کے حساب سے، یا 3 روپے، آپ نے 5 روپے اور ابھی 7 روپے اور بڑھنا ہے۔ صرف یکم تک انتظار کرے عوام، یہ عوام کے ساتھ بڑے مخلص حکومت آئی ہے، اندازہ ہو جائے گا۔ اسی کا مطلب ہے، اور یہی عمران خان بول رہے تھے کہ یہ سازش کر کے آئے، یہ IMF کے ساتھ، امریکہ کے ساتھ سازش کر کے آئے۔ امریکہ نے آسانیاں پیدا کر لی نا، ابھی اس امپورٹڈ حکومت کو بولا تھا کہ اگر عمران خان کو ہٹایا گیا عدم اعتماد سے تو آپ کے اوپر آسانی آ جائے گی، یہ ہمارے اوپر آسانی آئے، یہ ہمارے پاکستان عوام کے اوپر آسانی آئے، یہ ہم سے بدلہ لیا جا رہا ہے، یہ ہمارے سے انتقام لے رہے ہیں، یہ PMLN، یہ PPP اور یہ امریکہ سے انتقام لے رہے ہیں، یہ انتقامی کارروائی ہے عوام سے، عمران خان سے نہیں، ہم سے انتقام لے رہے ہیں۔ بہرحال آتے ابھی معیشت کا بھی آپ کے ساتھ موازنہ کر لیا، معیشت کا بیڑا کس نے کتنا اٹھایا ان 40 دن میں۔ اب آتے ہیں پیٹرول اور پیٹرول مصنوعات میں تاریخ ساز اضافہ، یکمشت مجھے کوئی بھی کسی بھی ٹی وی چینل والے یا کسی بھی معیشت والے یا کوئی بھی ایسے شہری یا اس امپورٹڈ حکومت کی کوئی وزیر آ کے مناظرہ کرے میرے ساتھ کسی بھی پلیٹ فارم پہ کہ یکمشت 30 روپے 3.5 سال 4 سال میں عمران خان کی حکومت میں کبھی اتنا اضافہ ہوا ہے پیٹرول اور پیٹرول مصنوعات میں، کیونکہ پیٹرول میں جب اضافہ ہوتا ہے تو کرائے میں بھی اضافہ ہوتا ہے، تو پیٹرولی مصنوعات جتنے بھی تمام چیزیں اس کے بعد آنے والے ڈالر اور پیٹرول، یہ دونوں جب اوپر جاتے تو آپ کے چھوٹے سے چھوٹے چیز کی بھی قیمت، یعنی آپ کے اس پکاسو اور پیانو بال پوائنٹ کی بھی قیمت جو ہے نا وہ بڑھ جاتی ہے۔ باقی آٹا اور گھی اور باقی چیزیں تو چھوڑ دے، آٹے میں اضافہ ہوا، آٹے میں 90 روپے 10 کلو آٹے میں اضافہ ہوا، 180 روپے 20 کلو آٹے میں اضافہ ہوا۔ یہ سمجھ سے باہر ہے، یہ کہتے کہ عمران خان کی حکومت میں یہ مہنگائی ہوئی ہے اور عوام تنگ آ چکے۔ عوام ابھی آپ عوام کو کون سے تحائف دے رہے ہیں، کون سے آسانیاں پیدا کرے؟ بہرحال عمران خان کی جتنی بھی باتیں، ان باتوں کی وجہ سے وہ حقیقت میں عوام کے دلوں میں بستا ہے، اور وہ عوام کی ایک واحد امید کا ایک لیڈر رہ چکے ہیں۔ ادروائز اگر ان کے آسرے پہ اور ان کے رحم و کرم پہ عوام زندگی گزارنا شروع کرے تو میرے خیال سے ہم بک بھی چکے اور ہمیں مزید بیچا جا رہا ہے، ہمارے جو کچھ بچا ہے وہ بھی بیچنے کا سودا ہو رہا ہے، ہمیں تو ایسا لگ رہا ہے اس مہنگائی کو دیکھ کر۔ بہرحال آپ کے ساتھ یہ معیشت اور یہ مہنگائی کا اور یہ باقی لوڈ شیڈنگ وغیرہ کا، یہ پیٹرول وغیرہ کے جو مہنگے ہونے کے ایک موازنہ تھا، وہ یہ کہتے کہ عمران خان کی حکومت اور عمران خان نے کی، اور مہنگائی مقابلے والے مارچ، یہ جو کام پہ ٹانگتی ہے وہ والے جو سلوگن ہے اس کے ساتھ مہنگائی مقابلے والے مارچ شروع کرتے، اور کبھی حمزہ اور مریم عزت مآب مریم بی بی مریم نواز شریف بی بی وہ اٹھتی ہے اور احتجاج شروع کر لیتی ہے، مارچ شروع کر لیتی ہے اسلام آباد کی طرف مہنگائی مقابلہ۔ اب کون سا اب کون سی مہنگائی ہے، یہ کون کرے؟ یہ بھی عمران خان کرے اپنے گھر سے بیٹھ کے، سمجھ سے باہر ہے۔ بہرحال آپ کے سامنے ایک موازنہ رکھنا تھا، ابھی آپ خود سوچیں، عوام جتنے بھی سننے والے دیکھنے والے وہ خود سوچیں، وہ خود فیصلہ کرے اپنے دل سے، اپنے ضمیر کی آواز سے آپ خود اس بات کا اندازہ لگا لے کہ اس 40 دن کا اور 3.5-4 سال کا عمران خان کی حکومت کا موازنہ آپ کر سکتے ہیں کہ مہنگائی کس حکومت میں زیادہ ہوگی۔ اچھا، اس ویڈیو سے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔